इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत की दरखास्तों पर नोटिस जारी कर दिए। समाअत कल तक मुलतवी। अभी स्टेटस क्या है? क्या दरखास्त गुजार मफरूर हैं? चीफ जस्टिस का इस्तफसार। जी, अभी दरखास्त गुजार का स्टेटस मफरूर का है। वकील नवाज शरीफ का जवाब। नवाज शरीफ को सजा सुनाई गई तो वो बैरून मुल्क थे। कायद नून लीग ने कभी अदालत की तरफ से दी गई जमानत का नाजायज फायदा नहीं उठाया। हाल ही में अदालत ने चेयरमैन पीटीआई को भी हिफाजती जमानत दी। वकील नवाज शरीफ के दलाइल। अमजद परवेज की जानिब से आसमा आलमगीर केस का हवाला भी दिया गया। हमें नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत पर कोई एतराज़ नहीं। नैब प्रोसिक्यूटर का अदालत में मौक़िफ़। प्रोसिक्यूटर के बयान पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब का इजहार बरहमी। कल आप कहेंगे सज़ा का फैसला भी कलअदम करार दे दें, हमें कोई एतराज़ नहीं। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब के रिमार्क्स। नवाज शरीफ की वापसी, फाइनल प्लान तैयार। कायद नून लीग एयरपोर्ट से मीनार पाकिस्तान तक हेलीकॉप्टर के जरिए आएंगे। नवाज शरीफ का हेलीकॉप्टर शाही किला दीवान आम के सामने ग्राउंड में लैंड करेगा, जहां से उन्हें गाड़ी के जरिए मीनार पाकिस्तान तक ले जाया जाएगा। नवाज शरीफ के आने के बाद पाकिस्तान को वहीं ले जाएंगे जहां 2017 में था। नवाज शरीफ ने पहले भी मुल्क को बहरानों से निकाला, एक बार फिर मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। हमारे मुखालिफिन इबाब में डालते हैं, कहते हैं कैसे होगा? वैसे ही होगा जैसे नवाज शरीफ ने पहले किया था। इक़्तिदार से निकाले धकेले जाने के बाद मुल्क को बहरानों का शिकार किया गया। नवाज शरीफ को साजिश करके इक़्तिदार से अलहदा किया गया। इस्टेब्लिशमेंट के गॉड फादर ने उस वक्त साजिश की। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह का मुल्तान में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। इसराइल की वहशियाना बमबारी, गजा जख्मों से चूर। अस्पताल पर हमला, 500 से ज़ायद अफराद शहीद। अस्पताल की इमारत ज़मी बोस। शहीद होने वालों में मरीज, डॉक्टर्स और नर्सिंग स्टाफ शामिल। वजारत सेहत की जानिब से शहादतें बढ़ने का खदशा। अक़वाम मुत्तहिदा की अस्पताल पर हमले की मजम्मत। अस्पताल पर होने वाले हमले में सैकड़ों फ़लस्तीनी शहरियों की हलाकत से खौफसदा हूँ। मुतासरीन के अहले खाना के साथ हैं। अस्पतालों और तिब्बी अमले को बैनुल अक़वामी इंसानी कानून के तहत तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस का बयान। आलमी इदारा सेहत ने भी अस्पताल पर इसराइली हमले को काबिल मज़म्मत करार दे दिया। गजा की पट्टी में अल अहली अरब अस्पताल पर इसराइली हमला जंगी जुर्म करार। अस्पताल में सैकड़ों बीमारों और जख्मियों को रखा गया था। इसराइली हमलों के नतीजों में बेघर होने वाले अफराद भी पनाह गुज़ीन थे। हमले के बाद बड़ी तादाद में लोग मलबे तले दबे हुए हैं। हमास तर्जुमान। गजा के अस्पताल पर इसराइली हमले के खिलाफ फ़लस्तीन में 3 रोज़ा सोग, परचम भी सरनेगूं। इसराइल गजा में जो कुछ कर रहा है वो नस्ल कुशी है। खामोशी अब किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं। आलमी बरादरी को फ़लस्तीनियों का कत्ल रुकवाना होगा। सदर महमूद अब्बास। गजा में अस्पताल पर हमले का रद्द-ए-अमल। फ़लस्तीनी सदर ने अमरीकी हम मनसब से मुलाकात मनसूख कर दी। महमूद अब्बास ने अस्पताल पर बमबारी के बाद हंगामी इजलास भी तलब कर लिया। गजा में अस्पताल पर इसराइली बमबारी के बाद उर्दन भी नाराज। ओमान में 4 मुल्की सरबराही इजलास मनसूख। अमरीकी सदर को उर्दन का दौरा मनसूख करना पड़ गया। 4 मुल्की सरबराही इजलास में अमरीकी सदर के साथ मिस्र और फ़लस्तीनी रहनुमाओं ने शिरकत करना थी। अमरीकी सदर इसराइल पहुंच गए। वज़ीर आज़म नेतन्याहू से मुलाकात। गजा की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अस्पताल पर हमले से गमज़दा हूँ। खबर सुनते ही उर्दन के शाह अब्दुल्ला और इसराइल के वज़ीर आज़म से बात की। अमरीकी कौमी सलामती की टीम को गजा में अस्पताल पर हमले की मालूमात लेने की हिदायत की है। जो बाइडन की गुफ्तगू। इसराइल ने गजा में अस्पताल पर हमला करके संगीन गलती की। इस घिनौने कत्लेआम की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत की जानी चाहिए। ये जंग अब खतरनाक मरहले में दाखिल हो गई। इसराइल हमास जंग खत्ते को तबाही की तरफ ले जाएगी। आलमी बरादरी को खूनरेज़ी का सिलसिला बंद कराने में किरदार अदा करना चाहिए। ये जंग इंसानियत की तौहीन है। उर्दन के शाह अब्दुल्ला ने दुनिया को खबरदार कर दिया।
ترکیہ، ایران اور قطر کی غزہ کے اسپتال سے اسرائیلی بمباری کی مذمت۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے غزہ میں جاری وحشیانہ مظالم کو فوری روکنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایران نے غزہ پر اسرائیلی حملے کو جنگی جرم قرار دے دیا۔ مصر کا بھی غزہ میں اسپتال پر اسرائیلی حملے پر شدید رد عمل۔ عالمی برادری سے مزید تشدد رکوانے کے لیے فوری مداخلت کا مطالبہ۔ غزہ میں اسپتال پر بمباری کے خلاف دنیا بھر میں شدید احتجاج۔ اردن میں ہزاروں افراد نے اسرائیلی سفارت خانے پر دھاوا بول دیا۔ گیٹ کو آگ لگا دی گئی۔ استنبول اور انقرہ میں بھی اسرائیلی قونصلیٹ کے باہر احتجاج۔ مظاہرین کے اسرائیل کے خلاف نعرے۔ بیروت میں بھی مظاہرے، ہزاروں افراد کی شرکت۔ کولمبیا نے اسرائیلی سفیر کو ملک بدر کر دیا۔ چین کے ترقیاتی ماڈل سے بے حد متاثر ہیں۔ بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے سے عوامی سطح پر رابطوں اور معاشی ترقی کو فروغ ملا۔ پاکستان میں سی پیک کے تحت $25 ارب کے 50 منصوبے مکمل ہو چکے۔ گوادر میں جلد بین الاقوامی ایئرپورٹ فعال ہوگا۔ سی پیک میں دیگر ممالک کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ کروڑوں لوگوں کو غربت سے نکالنے پر چینی قیادت خراج تحسین کی مستحق ہے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا بیلٹ اینڈ روڈ فورم اجلاس سے خطاب۔ بیلٹ اینڈ روڈ کے آئیڈیا پر چین کے صدر کو مبارکباد۔ بلاک کی سیاست ہمارا انتخاب نہیں، یک طرفہ پابندیوں کے خلاف ہیں۔ عالمی ماڈرنائزیشن امن اور خوشحالی کے لیے ہونی چاہیے۔ کورونا کے دور میں بیلٹ اینڈ روڈ زندگی بچانے کا سبب بنا۔ چینی صدر کا بیلٹ اینڈ روڈ فورم کے افتتاحی اجلاس سے خطاب۔ روسی صدر نے منصوبے کی کامیابی پر چین کو مبارکباد دی۔ کہا کہ روس رابطوں کے فروغ کے لیے سڑکوں کے ساتھ ساتھ ریلوے ٹریک وسیع کرنے پر کام کر رہا ہے۔ فورم کے ذریعے ملکوں کو آپس میں جوڑنے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ نگران وزیر اعظم اور سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انطونیو گوتریس کی بیجنگ میں ملاقات۔ انوار الحق کاکڑ نے سیلاب متاثرین کی مدد اور بحالی پر سیکرٹری جنرل کا شکریہ ادا کیا۔ موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ممالک کے لیے اقدامات پر آگاہی کے لیے خراج تحسین بھی پیش۔ بحریہ ٹاؤن کراچی عمل درآمد کیس کی سماعت۔ عمل درآمد بینچ کا کوئی قانونی جواز یا حوالہ نہیں ہے۔ فاروق نائک کے دلائل۔ کئی بار عمل درآمد بینچز بنتے رہے ہیں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان کا موقف۔ آپ تو ہر حکومت کے دور میں ایڈیشنل اٹارنی جنرل رہے ہیں، آپ اپنے تجربے سے بتائیں کب کب عمل درآمد بینچز بنتے رہے ہیں۔ چیف جسٹس فائز عیسیٰ کا استفسار۔ سپریم کورٹ کے فریقین کو نوٹس جاری۔ کیس کی سماعت 8 نومبر تک ملتوی۔ ایفیڈرین کوٹا کیس۔ لاہور ہائی کورٹ نے حنیف عباسی کو مقدمے سے بری کر دیا۔ جسٹس عالیہ نیلم اور جسٹس اسجد جاوید پر مشتمل بینچ نے فیصلہ سنایا۔ ٹرائل کورٹ نے حنیف عباسی کو 25 سال قید اور 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے 11 اپریل 2019 کو حنیف عباسی کی سزا معطل کر کے رہا کر دیا تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی بیٹوں سے گفتگو کرانے کی درخواست پر سماعت۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی بیٹوں سے بات کرائیں۔ جج ابوالحسنات ذوالقرنین کی ہدایت۔ عدالت نے جیل سپرنٹینڈنٹ کو ٹیلی فونک گفتگو کرانے سے متعلق ہدایات جاری کر دی۔ ڈالر کا پلٹ کر وار۔ امریکی کرنسی کی قدر میں بڑا اضافہ۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں ₹3.26 کا اضافہ۔ انٹر بینک میں ڈالر ₹280.29 کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر ₹4.50 مہنگا، ₹282 پر فروخت۔